पूरी बनी नौ इंसान की जिंदगी है क्या? एक गोली तुम्हें लगती है, एक मुझे लगती है। एक की बर्बादी दूसरे की आबादी होती है। हम जैसे मुल्क ज़हनी तौर पे बात करते हैं, एटम बम जहां गिरता है वहां तो अल्लाह माफ करे, फिर तो यहां तो घास नहीं उगनी। दुनिया तजादात की जद में है। एक तरफ बढ़ती हुई आबादी है, बेरोजगारी, अच्छा तेजी से कम होते कुदरती वसाइल में कमी, अच्छा जंग बड़े मुल्कों के पास ताकत का गुरूर। ऐसी सूरत हाल में कमजोर मुल्कों का मुस्तकबिल क्या है? वॉर ऑफ सर्वाइवल की तरफ दुनिया बढ़ रही है। इसको आप नहीं, ये दुनिया बढ़ रही है, फलाना है, हमारा जो है चपड़कनाती है दानश्वर, ये हमेशा से। अच्छा, रिकॉर्डेड हिस्ट्री जो है इंसान की, मुझे नहीं पता स्टोन एज में, स्टोन एज भी गलत है, वो भी गलत लिखते हैं। ये वुड एज, बंदगी क्या औकात थी स्टोन का कोई बिगाड़ लेता, सवाए इसके कि स्टोन्स के गारों में पनाह लेता था। स्टोन दा की बिगाड़ सकता सी, उस बंदे की क्या औकात थी? बेसिकली वो वुड एज है। खैर, असल बात यह है कि जो आपने कहा है कि सर्वाइवल की जंग, तो पूरी बनी नौ इंसान की जिंदगी है क्या? ये आदम और हवा वाला जो कॉन्सेप्ट है, चलो इसको मान के आगे चलते हैं। वो ना भरावां नूं मैं लड़ाया सी कि अमेरिका ने लड़ाया सी, या बिल्कुल बदबख्तां नूं, बिल्कुल सही है, उन्हां लांतियां नूं किन्ने। ये बेसिकली क्या है, सिंबॉलिक बात कर रहा हूं। जिंदगी नाम ही सर्वाइवल का है। सही। जब मैं धनक का जॉइंट एडिटर था एट द एज ऑफ 22, ये उस जमाने में यहां हमने शाया करना शुरू किया था सरवट सुखेरा साहब की क़यादत में कि इस साल पाकिस्तान के दौलतमंद, पाकिस्तान कहता हूं दुनिया के दौलतमंद तरीन लोग कौन है। अच्छा, उनमें से कोई किसी का नाम भी नहीं जानता आज। सही, बिल्कुल। उन्हीं जमाने में खत्म हो गए, रिप्लेस होते रहते हैं, दिनों को फेरता रहता हूं बस। तो सर्वाइवल की जंग इंसान है क्या? और ये तो जानवरों में भी है। ये जानवरों में भी ये इंस्टिंक्ट मौजूद होती है सर्वाइवल की। सही। कभी देखा नहीं, जब बाघ पीछे भाग रहा हो चीता शीता, तो हिरन कैसे भागता है, उसकी स्पीड को पर लग जाते हैं। सर्वाइवल है, खत्म हो गई बात। बिल्कुल सही। और एक बात याद रखना, एक की बर्बादी दूसरे की आबादी होती है। हम जैसे मुल्क ज़हनी तौर पे बात कर रहे हैं, कहने को हिंदुस्तान बहुत बड़ा, आबादी में भी इस वक्त नंबर 1 हो, क्या तुम ज़हनी तौर पे अगर पस्त हो, ज़हनी तौर पे बौने हो, तो फिर तुमसे तो जापान बेहतर है। बेहतर नहीं, बेहतरीन है। बिल्कुल सही है, तो खत्म। बिल्कुल सही है। अच्छा हसन साहब, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन और साबिक सुप्रीम कोर्ट जज मरकंडे काटजू साहब का कहना है कि पाक भारत जंग हुई तो भारत की इकोनॉमी का कचूमर निकल जाएगा। वो इस खित्ते का जमीर है, वो हिंदुस्तान का जमीर है। वो बात करते हैं बिल्कुल बगैर किसी लालच, लोभ, खौफ के। ही इज दी ओनली इंटेलेक्चुअल। मैं अगर कहूं तो गलत नहीं होगा। मुलाकात मेरी जाहिर है उनसे कोई नहीं है। अच्छा, तो ये बात मैं अपने ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं कर चुका। बिल्कुल। ये जब मरियम ने वो बच्चेगाना सा सवाल किया था कि किसका कितना नुकसान होगा, वो जिसका जितना साइज होगा उतना नुकसान होगा। सही, बिल्कुल। एक गोली तुम्हें लगती है, एक मुझे लगती है। तुम्हारी मेरी हाइट में, वेट में फर्क है। तुम्हारा इतना सारा नुकसान हो गया, मैं माड़ी जी जान है, मेरा घट नुकसान हो गया। भाई तुम्हारी इकोनॉमी देखो किधर है। बिल्कुल। कंज्यूमर का लफ्ज उन्होंने बोला है तो 100% दुरुस्त है। और ये खित्ता अशरों पीछे चला जाएगा, बल्कि रहेगा ही नहीं। इसके दोबारा रिवाइवल होने में अशरे लगेंगे। एटम बम जहां गिरता है वहां तो अल्लाह माफ करे, फिर तो यहां तो घास नहीं उगनी। ये बिल्कुल चवलों वाला खाता है जो मरकंडे काटजू साहब ने कहा है। वो तो कॉमन सेंस की बात है। कुछ बातें ऐसी होती हैं कि अगर आपका दुश्मन, वो तो मेरे लिए
بزرگوں کی طرح, میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں وہ, میں احترام کرتا ہوں, میں تو نہیں ملا ان سے کبھی. تو دشمن بھی اگر سینسیبل بات کرے, بالکل دنیا میں مکالمہ بھی ایک چیز ہوتی ہے, وہ بوتھا چکے تو صحیح, ود ان منٹس ملبہ سارا پاکستان تے پاک, ہاں اوپر سے ہمارا خواجہ آصف, ایک پتہ نہیں کیڑا خواجہ ہے, بالکل صحیح. وہ کیا کہہ رہا ہے, کن حالات میں کہہ رہا ہے, یا تو ایکسپلین کرو اس وقت تمہاری مسائل کیا تھے, صورتحال کیا تھی, کہاں کے حوالے سے بات کر رہے ہو. ہم تو یہ اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں. اچھا کاکجو صاحب کی بات ہندو انتہا پسند ذہنیت کو سمجھ آ جائے گی؟ یار یہ میں نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا, تمہاری سمجھ میں کوئی باتیں نہیں آتی تو میں تمہارا کیا کروں. بالکل یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. اپنی عقل, سمجھ, شعور, وجدان, جو بھی لفظ استعمال کرنا, یا جہالت, میں تو کوئی دانشور نہیں ہوں, لیکن اللہ پاک کا میرے پہ احسان ہے, میں نے زندگی میں کوئی جھک ماری ہوگی تو اس کے پیچھے جہالت ہوگی, بے خبری ہوگی, میرے پاس اعداد و شمار نہیں ہوں گے, میرے پاس فیکٹس نہیں ہوں گے, یا میرے پاس کوئی ڈس انفارمیشن یا غلط اطلاع ہوگی, یا میں اچھا جانتے بوجھتے وہ جہنمی ہیں جو کوئی بندہ بات کر, ہاں ایسی سچویشن ہو سکتی ہے کہ میں سچ نہ بول سکوں, جھوٹ نہیں بولوں گا, سچ کو بائی پاس کر کے گزر جاؤں گا. جھوٹ نہیں, بالکل خاموشی بائی پاس کر کے گزر جاؤں گا. واہ ختم ہوئی بات. سو نتیجہ نکلتا ہے نہیں نکلتا, وہ تو جائے بھاڑ میں, نہیں نکلتا. اور میں اس خطے کی ساری قیادت سے یہ سوال کرتا ہوں, میرے جیسے بندے کو جو 70s میں پہنچ گیا اس کو کیا فرق پڑنا ہے بھی, آج نہیں تو کل وہ تو وہی ہونا ہے. اچھا اتنی آبادی 1 ارب کتنے 46 کروڑ, یہاں 25 کروڑ, وہ معصوم بچے ہوئے, 2 ارب کا خطہ. اچھا یہ 2 ارب کا کھاتا ہے, یہ ہوش کرو. نقصانوں کا موازنہ بھی آپ کی, میں مثال دے رہا ہوں, حماقت کی وجہ سے اگر میری انگلی ٹوٹتی ہے میں آپ کی گردن کاٹ لوں, چونکہ پھر گردنیں کٹیں گی, جس کا جسہ جتنا بڑا ہے اتنا بڑا نقصان ہوگا. ختم ہوگا. میرا یہ کنسرن ہے. جی بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس نے پہلگام کو انٹیلیجنس کی ناکامی اور سیکیورٹی کی خامی قرار دیا ہے. کانگریس نے پہلگام حملے میں انٹیلیجنس کی ناکامی پر سیکیورٹی جو ادارے ہیں ان سے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. 100% درست ہے, یہی ہونا چاہیے. انہوں نے منٹا چک کے پاکستان منہ تے چڑھے ایک لفظ, پتہ نہیں کیا کرنا چاہ رہے ہیں. وہ اپنی نسلوں کا سوچو, کو ہوش کرو. یہ جو بات کانگریس نے کی ہے, کانگریس بھی انہی کی جماعت ہے نا, لیکن وہ انتہا پسند نہیں ہے. کانگریس پالیٹیشنز کی یہ جو انتہا پسند, اس سے زیادہ مکروہ کوئی نہیں ہوتا. ہمارے پروفیٹ پیس بی اپون ہم, ان کی ذرا ایک جملہ ہے جو زندگی, سبحان اللہ, کہ کھانے میں اور عبادت میں بھی اعتدال میں آنا روی, انتہا پسند, سبحان اللہ. اچھا اب پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی اپنے منہ پہ تماچا مارو, تمہاری انٹیلیجنس کی ناکامی, سیکیورٹی کی کمزوری, یہ وہ سارا, ادھر بھی ذرا دھیان دو. تم نے منٹوں سیکنڈوں کے اوپر کو بغیر سوچے سمجھے, کہ تمہیں کوئی الہام تو نہیں اترا نا, تمہیں کسی نے کو باہر سے کوئی بڑا کو دنیا کی کو ٹاپ کی کوئی ایجنسیز نے آپ کو, بالکل نہیں. باقی مجھے کوئی زائن سے مجھے خیر کی توقع نہیں ہے, وہ بھی ممکن ہے ان کو شے شو دے رہے ہوں, لیکن گلوبل ویلیج ہے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس انسیڈنٹ کے بعد مجھے اندازہ ہو جائے گا کہ بنی نوع انسان آج بھی جانوروں پر ہی مشتمل ہے, یا ان میں انسان بھی پیدا ہو.